तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। आज की इस नई किस्त में मैं दुनिया भर से देखने वाले तमाम नाजरीन को हमारे रोज के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। हम बाइबल की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशफा तक का सोमवार से जुमा तक रोज़ाना की बुनियाद पर मुतालिया करेंगे। हम पैदाइश की किताब के 37वें बाब पर पहुंच चुके हैं, जो बाइबल मुकद्दस की पहली किताब है, और आज हम यूसुफ के किरदार के बारे में जानेंगे, जो पैदाइश की किताब का चौथा मरकजी किरदार है। लेकिन प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को खुशामदीद कहता हूं। शुक्रिया भाई। और साथ ही आए मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, पिछले प्रोग्राम में हमने 36वां बाब खत्म किया। उसमें हमने ईसाऊ की तारीख और उसकी औलाद और नस्लों के बारे में पढ़ा। असाव अदूम की नस्ल में से था जो मुस्तकबिल में खुदा के लोगों से अदावत रखेगा। आज हम एक नए किरदार और एक नए बाब यानी 37वें बाब का मुतालिया करेंगे। 37वां बाब क्या बयान करता है? यहाँ यूसुफ के किरदार की हम इब्तिदा को देखते हैं। पहली बात कि वो एक अखलाकी अजमत की वजह से खास किरदार समझा जाता है, और मुआफ़ी और नेकी की वजह से वो एक ज़बरदस्त किरदार भी समझा जाता है, और इन खसूसियात की बिना पर उसे एक बहुत ज़्यादा इज़्ज़तदार और उम्दा किरदार के तौर पर देखा जाता है। लेकिन दूसरी तरफ हम उसमें एक उम्दा किरदार जो कि यीशु अल मसीह का है, हम उसमें उस किरदार को बाखूबी देख और जान सकते हैं। यानी एक मुफस्सिर ने लिखा है कि खुदावंद यीशु मसीह और यूसुफ के दरमियान तकरीबन 100 से ज्यादा बातें एक जैसी पाई जाती हैं, जिन्हें हम आगे चलकर इस बाब में वाज़े तौर पर पढ़ेंगे। हम 37वें बाब के आखिर में ये भी पढ़ेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह से यूसुफ के किरदार की कितनी ज्यादा मुशाहबत उससे मिलती है। हम नाजरीन को याद दिलाना चाहते हैं कि पैदाइश की किताब को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है। पहले बाब से 11वें में 4 अहम वाक़यात का जिक्र पाया जाता है, यानी तख्लीक, जवाल, तूफान और फिर बाबुल का बुर्ज जी। लेकिन 12वें बाब से 50वें तक 4 अहम किरदारों की बात की गई है, अब्राहम, इसहाक, याकूब और यूसुफ। बस आज हम दूसरे हिस्से के 4 बुनियादी किरदार उन पर बात करेंगे। मैं यहाँ पर यह कहना चाहूँगा कि यहाँ 4 किरदार 4 अहम ख्यालात को पेश करते हैं। अब्राहम के किरदार में हम एक वाज़े असूल को देखते हैं जो हमें पूरी बाइबल में नज़र आता है, जो कि इंतखाब और बुलावा है। खुदा ने अब्राहम को चुना और बुलाया। इसहाक के किरदार में हम औलाद और विरासत को देखते हैं। वो एक बेटा था जिसे विरासत में सब कुछ मिला था, और पूरी बाइबल में हम ये असूल देखते हैं। हमें विरासत ही नहीं मिली बल्कि नज़्मो ज़ब्त भी रखना है। अगर तुम्हें तंबीह ना की गई जिसमें सब शामिल हैं तो तुम हराम ज़ादे ठहरे, ना कि तुम बेटे हो। हम चौथे और आखिरी तसव्वुर को यूसुफ की जिंदगी में देखते हैं। पहले तकलीफ है और फिर जलाल है, मतलब पहले तकलीफ और बाद में उसको जलाल मिला। जो ख्याल आपने पेश किया वो अभी दोबारा स्क्रीन पर जाहिर होगा। उन बुजुर्गों को ना सिर्फ चंद खास चीजों से मुमताज किया गया, बल्कि उनमें से हर एक ने अपनी जिंदगी में 4 चीजें भी की। नाजरीन स्क्रीन पर देखिए और उन चीजों को याद कीजिए जो उन 4 बुजुर्गों को मुमताज करती हैं। अब्राहम, जी बिल्कुल, इंतखाब और बुलावा। लेकिन उसने क्या किया है? उसने 4 मजबे बनाए। वो मजबों वाला शख्स था, और हमने पहले भी जिक्र किया है कि मजबे पहले क्यों आते हैं, क्योंकि ये खुदा से गुफ्तगू का आगाज है। और हमने पहले भी इन 4
मज़मों के बारे में बात और की ये है। खुदा का हिस्सा ये है। खुदा का हिस्सा है और मसीह की सलीब के बगैर कोई बात नहीं हो सकती। और जो मसीह की सलीब से इनकार करते हैं उनका बरकत या खुदा के साथ कोई ताल्लुक या हिस्सा नहीं है, लिहाजा मज़बा आगाज है। लेकिन इसके फौरन बाद इसहाक आता है और हम जानते हैं कि इसहाक औलाद और विरासत की शबीह है। उसने 4 कुएं खोदे। ये 4 कुएं खोदने का मतलब है कि वो रूल कुदस की नेमत के बारे में बात कर रहा है। इससे हर वो शख्स खुश होता है जो कुर्बानी से खुश होता है। इसहाक की जिंदगी में 4 सतून है जिसके बारे में हम पढ़ भी चुके हैं और हम आखिरी सतून का जिक्र 35वें बाब में देखते हैं और वो सतून राखिल की कब्र का सतून है। और मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि वो ज़मीनी उम्मीद के इख्तिताम को बयान करता है और यूसुफ के बारे में तकलीफ और जलाल है। लेकिन हम देखेंगे कि यूसुफ के पास 4 लिबास थे जिन्हें हम 37वें बाब में पढ़ेंगे। इनमें से बहुत से रंगों के लिबास थे। 39 गुलामों का, 41 कैदियों का, जिसे उसने उतारा ताकि जलाल का लिबास पहन ले, जिसका जिक्र हम 41वें बाब में वाज़ेह तौर पर पढ़ सकते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। मैं 37वें बाब में से कुछ आयत पढ़ूंगा, फिर मैं आपसे सवाल पूछने की इजाज़त चाहूंगा। और याकूब मुल्क किनान में रहता था जहां उसका बाप मुसाफिर की तरह रहता था। याकूब की नस्ल का हाल ये है कि यूसुफ 17 बरस की उम्र में अपने भाइयों के साथ भेड़ बकरियां चराया करता था। ये लड़का अपने बाप की बीवियों बिल्हा और जुल्फा के बेटों के साथ रहता था और वो उनके बुरे कामों की खबर बाप तक पहुंचा देता था। और इसराइल यूसुफ को अपने सब बेटों से ज्यादा प्यार करता था क्योंकि वो उसके बुढ़ापे का बेटा था। और उसने उसे एक बू कलमून कबाब भी बनवा दी। और उसके भाइयों ने देखा कि उनका बाप उसके सब भाइयों से ज्यादा उसको प्यार करता है, सो वो उससे बुग़्ज़ रखने लगे और ठीक तौर से बात भी नहीं करते थे। तो बात इस तरह से है, ये याकूब का नसबनामा है। मुझे तवक्को थी कि वो कहेंगे ये याकूब का नसबनामा है और इस सिलसिले का आगाज रोबन से करके आखिर तक आगे बढ़ेगा, लेकिन उसने यूसुफ से आगाज किया और तकरीर मुकम्मल नहीं की। क्यों? इलामती नुक्ते नज़र से ये बहुत ही अच्छी बात है और मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि वो आगे चलकर एक बहुत ही ख़ास शख्सियत को मरकज़े निगाह बनाना चाहता था और वो था यूसुफ। यूसुफ मसीह को पेश करता है क्योंकि वो इकलौता था और लिखा है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। और क्या कोई ये कह सकता है कि फरिश्ते खुदा के बेटे नहीं हैं? बेशक खुदा ने फरिश्तों को बनाया जैसे कि खुदा ने आदम को भी बनाया था और मैं ये भी कहूँगा कि खुदा उसका मंबा है। बिल्कुल ठीक कहा। लेकिन मसीह उसका इकलौता बेटा है जिसके मुकाबले में और कोई भी नहीं हो सकता। वही उसका इकलौता बेटा है और वो ये कह सकता है कि मैं और बाप दोनों एक ही हैं और कोई नहीं। हम यहाँ अलूहियत को फरोतनी में देख सकते हैं। सही। हम अपने नाज़रीन को यह भी याद दिलाना चाहते हैं कि मसीह खुदा का बेटा है, इसलिए नहीं कि खुदा उसका मंबा है। जैसे खुदा आदम और फरिश्तों का मंबा है, लेकिन यहूदी बहुत अच्छी तरह जानते थे कि जब मसीह ने अपने बारे में कहा कि वो खुदा का बेटा है, वो ये बात अच्छी तरह जानते थे कि इसका मतलब बराबर होना है। जब उसने कहा मेरा बाप अब तक काम करता है और मैं भी काम करता हूँ, उन्होंने उसे संसार करने के लिए पत्थर उठाए। उन्होंने उस पर बेहुरमती करने का इल्जाम लगाया और कहा यह आदमी होकर खुदा को खास अपना बाप कहकर अपने आप को खुदा के बराबर बनाता था। बस यहूदी जानते थे कि इसका मतलब खुदा की बराबरी है और ना ही वो उस तौर से खुदा से पैदा हुआ जैसे दूसरे लोगों के बारे में कहा या समझा जाता है। हम एक छोटे से वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ दोबारा हाजिर होंगे। दूसरी आयत के आखिरी हिस्से से मेरा एक सवाल है। यूसुफ उनके बुरे कामों की खबर बाप तक पहुंचा देता था। आप हमें बताइए कि इसका क्या मतलब है। जी भाई। उनका रवैया उसके साथ ठीक नहीं था और जो कुछ वो देखता था वही अपने बाप को जाकर बताता था क्योंकि वो सबसे छोटा था और वो इसलिए बताता था कि बाप उनकी बेहतर तरीके से तरबियत कर सके। इलामती नुक्ता नज़र से हम मसीह को देखते हैं
مثال کے طور پر میں یوحنا کی انجیل میں سے 3 باب کی 20ویں آیت اور اس کے بعد میں یوحنا کی 7ویں باب کی 7ویں آیت پڑھوں گا، جہاں لکھا ہے کہ جو بدی کرتا ہے وہ نور سے دشمنی رکھتا ہے اور نور اس کے پاس نہیں آتا، ایسا نہ ہو کہ اس کے کاموں پر ملامت کی جائے۔ کیا روشنی گناہ کرنے والوں کو ظاہر کرتی ہے یا غلط رویہ اپنانے والے لوگوں کو ملامت کرتی ہے کہ وہ اپنے کاموں سے باز آئیں اور خدا سے ڈریں؟ اور روشنی اس لیے ملامت کرتی ہے کیونکہ وہ ظاہر کر دیتی ہے، اور یہی تصور ہمیں یوحنا کے 7ویں باب میں واضح طور پر نظر آتا ہے، جہاں لکھا ہے تم دنیا سے عداوت نہیں رکھ سکتے لیکن وہ مجھ سے رکھتی ہے، کیونکہ میں اس پر گواہی دیتا ہوں کہ اس کے کام برے ہیں۔ کیا کبھی مسیح نے یہ گواہی دی تھی کہ دنیا کے کام برے ہیں؟ در حقیقت بات یہ ہے کہ مسیح کی ہر جگہ موجودگی نے شریر لوگوں کو بے نقاب کر کے رکھ دیا، اور شریر اس بات کو سمجھ نہیں پاتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ عام آدمی بھی اس بات کو سمجھ نہیں پاتا۔ ٹھیک ہے، بس ہم کہہ سکتے ہیں کہ یوسف نے اپنے بھائیوں کی بدعنوانی باپ کے سامنے ظاہر کی، اور یہ مستقبل کی شبیہ بھی ہے جب مسیح جو روشنی ہے دنیا میں آیا، اور جس نے فریسیوں اور فقیہوں کے کاموں کو ظاہر کیا، اس لیے انہوں نے اس سے نفرت کی۔ پس مسیح کے بھائیوں نے اس سے نفرت کی، اسی طرح یوسف کے بھائیوں نے بھی اس سے نفرت کی۔ میں پہلی 5 آیات پر آپ سے بات کرنا چاہوں گا، خاص طور پر یعقوب کی یوسف سے محبت۔ وہ اسے بو کلمون کباہ پہنا کر اپنے پیار کا اظہار کرتا ہے۔ ہم اس میں کیا دیکھتے ہیں؟ در حقیقت یوسف نے پہلے اسے اپنے پیار کی یاد دلائی۔ وہ سچ میں بہت خوبصورت تھا۔ وہ بس خوبصورت ہی نہیں تھا، جیسے کہ بہت سے لوگ خوبصورت ہوتے ہیں لیکن وہ برا رویہ رکھتے ہیں، لیکن یوسف برا آدمی نہیں تھا۔ یوسف سچ میں نیک اور بہت ہی اچھا انسان تھا، اور یہی وجہ ہے کہ ہم اس کی بیوی کو بھی نہیں بھول سکتے جو سچ میں بہت اچھی عورت تھی، اور وہ اس سے بہت زیادہ پیار کرتا تھا۔ اور علامتی طور پر یوسف ہمیں مسیح کے بارے میں بتاتا ہے، جیسا کہ خدا نے کہا کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں بہت خوش ہوں۔ یسایہ میں لکھا ہے، دیکھو میرا خادم جس کو میں سنبھالتا ہوں، اور میرا برگزیدہ جس سے میرا دل بہت خوش ہے۔ لہٰذا اس پہلو سے یوسف بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے، اور اس پیار کی جس کی وجہ سے خدا خوش ہے۔ صحیح، اس نے اسے بو کلمون کباہ بنوا کر دی۔ جی، آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ در حقیقت وہ بہت سے رنگوں کا لباس تھا، اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ جب روشنی منشور پر پڑتی ہے تو بہت سے رنگوں میں بکھر کر ہم پر ظاہر ہوتی ہے۔ یہاں ہم بہت سے رنگوں کا لباس دیکھتے ہیں، لیکن ہمارے مسیح نے بہت زیادہ رنگوں کے لباس کو نہیں پہنا۔ لکھا ہے کہ تو نور ہے اور نور ہی تیرا لباس ہے۔ اس نے یہ لباس کیسے پہنا؟ اور یہاں لکھا ہے کہ یوسف نے مختلف رنگوں کی قمیص پہنی۔ صحیح، اور بو کلمون کباہ کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ کھلے آستین والا لباس، اور یہ غلام نہیں بلکہ آقا پہنتے تھے، جیسے کہ یعقوب کہہ رہا تھا کہ یعقوب اپنے بھائیوں کا آقا ہوگا۔ یہاں پر میں ایک مثال دینا چاہوں گا کہ اپنی آستینوں کو تم ہلا کر دیکھو۔ یوسف بھی اپنی آستینوں کو ہلا سکتا تھا کیونکہ دنیا نے اسے خوش کر رکھا تھا، پر خدا نے اسے عزت بخشی۔ صحیح، اور کیونکہ یوسف اپنے باپ کی نظروں میں اپنے بھائیوں کا آقا بننے جا رہا تھا جبکہ اس کے بھائی اس سے نفرت کرتے تھے، پس خدا نے ایک اور طرح سے یعنی ایک خواب کے ذریعے سے ایک تصور کو ظاہر کیا۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ مجھے 5ویں سے 11ویں آیت میں موجود خواب کے بارے میں بتائیے۔ خدا نے اس تصور کو خواب کے ذریعے کیسے ظاہر کیا؟ خدا نے یوسف کو 2 خواب دکھائے، پہلے کا تعلق آسمان سے اور دوسرے کا تعلق زمین سے ہے۔ آسمان کے تعلق سے یوسف کو میں یہاں دیکھتا ہوں کہ یوسف کو زیادہ اہمیت نہیں دی گئی، لیکن یہ بھی ہے کہ اسے علامتی طور پر مسیح یسوع میں سب چیزوں کا مجموعہ کر دے گا، خواہ وہ آسمان کی ہوں یا پھر وہ زمین کی۔ مسیح کو آسمان اور زمین دونوں پر برتری حاصل ہے، اور یہاں ہم دیکھیں گے کہ یوسف کی کہانی میں اس کے خواب ہمیں مدد نہیں کر پائیں گے۔ سورج اور چاند اور 11 ستاروں نے اسے سجدہ کیا، لیکن مسیح نے کہا آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے۔ مسیح آسمان اور زمین سے برتر ہے، اور اس کے نام کے آگے ہر گھٹنا جھکے گا، خواہ وہ آسمانیوں کا ہو یا زمینیوں کا، وہ جھکے گا۔ ہم ناظرین کو یاد دلانا چاہیں گے کہ اپنے مطالعے کے ان ابواب میں جب یوسف کے کردار پر بات کرتے ہیں
ہم عملی تعلیم کی طرف بڑھ رہے ہیں، یعنی ہم یوسف کی تکلیف اور جلال سے کیا سیکھیں گے، لیکن ہم مسیح کی تکلیف اور جلال کو بھی نظر انداز نہیں کریں گے، بلکہ ہم اس پر بھی تفصیلی صحیح۔ بات کریں گے اور اس کی زندگی سے سیکھیں گے کہ مسیح اس کہانی میں اپنے دکھ اور جلال میں کیسے ظاہر ہوا۔ ہم نے ذکر کیا کہ خداوند نے کس طرح یوسف کو دکھایا کہ مستقبل میں وہ ایک ایسی تصویر بنے گا، ایک آقا۔ کیا خواب ہی انسانوں کے ساتھ بات کرنے کا ذریعہ ہے، اور کیا خدا انسانوں کو خواب کے ذریعے ہی بتاتا ہے؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ خواب رابطہ کرنے کا اس وقت ایک بہت ہی آسان اور واضح ذریعہ تھا، جسے ہم ایوب کے 33ویں باب میں دیکھتے ہیں، لیکن یہ واحد ذریعہ نہیں تھا۔ کہا گیا ہے کہ یعقوب پر خدا ظاہر ہوا، اور میں یہاں پر یوں کہوں گا کہ خدا انسانوں پر اس طرح ظاہر ہو کر بات کرتا تھا، اور ان طریقوں میں سے ایک طریقہ یہ کہ خدا خواب میں ظاہر ہو کر بات کرتا تھا۔ عبرانیوں 1:1 میں لکھا ہے، اگلے زمانے میں خدا باپ دادا سے حصہ با حصہ اور طرح بطرح کلام کر کے آخری زمانے میں بیٹے کی معرفت کلام کرتا ہے۔ صحیح۔ 12ویں آیت سے 17ویں آیت تک ایک مشن ہے۔ یعقوب نے یوسف کو ایک مشن پر بھیجا۔ ہم گزشتہ آیات میں دیکھ چکے ہیں کہ یوسف کے باپ نے اسے ایک لباس بنوا کر دیا، اور یوسف خواب دیکھتا تھا، اور خداوند نے اسے 2 خواب دکھائے، بتائیے کہ اس کا مستقبل کیسا ہوگا۔ لیکن 12ویں آیت میں یوسف کے باپ نے اسے بھیجا کہ دیکھ تیرے بھائیوں کا حال کیسا ہے، اور جب وہ اپنے بھائیوں کے پاس گیا تو اس حال کے بارے میں ہمیں تفصیلی طور پر بتائیے۔ یوسف کس قدر زبردست تھا جب اس کے باپ نے اس سے کہا کہ میں تجھے تیرے بھائیوں کے پاس بھیج رہا ہوں، تو وہ کہہ سکتا تھا کہ آئے باپ، میرے بھائی مجھ سے نفرت کرتے ہیں، وہ میرا چہرہ بھی دیکھنا نہیں چاہتے، تو میں ان کے پاس کیسے جاؤں؟ لیکن اس نے اپنے باپ کی فرما برداری کرتے ہوئے کہا، جی ٹھیک ہے۔ اور پھر یوں ہوا کہ جب اس کے باپ نے اسے اپنے بھائیوں کے پاس بھیجا تو وہ ان کے پاس گیا، فرما برداری کی۔ اور میں یہاں پر یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ فرما برداری کا ہونا بہت ہی زیادہ اہم ہے، اور لکھا ہے کہ جب مسیح زمین پر آیا تو اس سے جلال ملا۔ لوکا میں لکھا ہے کہ خداوند نے اپنے ماں باپ کے ساتھ فرما برداری کی، وہ ان کے ساتھ روانہ ہوا۔ یہ ایک تابع دار بیٹے کی نشانی ہے۔ یہ علامتی طور پر اخلاقی پہلو ہے، لیکن سچ بات تو یہ ہے کہ ہمارا مالک کس قدر رحیم اور غفور خدا ہے۔ اور یہ بھی لکھا ہے کہ اگرچہ کہ وہ خدا کی صورت پر تھا، خدا کے برابر ہونے کو قبضے میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا، بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی، اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا، اور انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست اور یہاں تک فرما بردار رہا اور صلیب پر موا۔ شکریہ۔ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ہمیں یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ اگرچہ یوسف نے اپنے بھائیوں کی عزت کی اور ان کی تلاش میں گیا، پر انہوں نے اس سے اس قدر نفرت کیوں رکھی اور اسے رد کیوں کیا؟ یوسف کے بھائیوں نے اس کی محبت کے بدلے اس سے نفرت کی۔ ہم اس سب میں کیا دیکھتے ہیں؟ پچھلی آیات میں ہم نے دیکھا کہ کم سے کم 3 دفعہ اس سے نفرت کی گئی، اور چوتھی آیت میں وہ اس سے نفرت کرتے تھے اور ٹھیک طور پر بات بھی نہیں کرتے تھے، اور 5ویں آیت میں وہ اس سے بغض رکھتے تھے، اور 8ویں آیت میں وہ اس سے اور زیادہ بغض رکھنے لگے، اور 11ویں آیت میں لکھا ہے کہ اس کے بھائیوں نے اس سے حسد کیا۔ یہ ایک شبیہ ہے۔ حسد کے سامنے کون کھڑا رہ سکتا ہے؟ مسیح نے یہودیوں سے کہا، میں نے تمہیں باپ کی طرف سے بہتیرے اچھے کام دکھائے ہیں، ان میں سے کس کام کے سبب سے تم مجھے سنسار کرتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ تو آدمی ہو کر اپنے باپ کو خدا بناتا ہے۔ اسی طرح کی نفرت یہاں بھی کی گئی۔ خدا نے یوسف کو ممتاز کیا، اس میں اس کا قصور کیا تھا؟ خدا نے اسے خواب دیے اور اس سے کہا کہ وہ خاص ہے اور ہر کوئی اس کے سامنے جھکے گا، اور پھر یہی وجہ ہوگی کہ سب تجھ سے نفرت کریں گے۔ اور یہی مسیح کے ساتھ ہوا۔ وہ دیکھنے آیا کہ کیا تمہارے دل ٹھیک ہیں، پر افسوس کہ ہم نے اسے مارنا چاہا جبکہ وہ ہمارے لیے آیا تھا۔
ईमानदारों की जिंदगी में दर्द के भेद के मुतल्लिक अगर हम दौथन पर रुक गए, दौथन में खुदा ने यूसुफ को ले जाने की इजाजत दी थी। इजाजत दी कि उसे सताया जाए, इजाजत दी कि यूसुफ बेचा जाए और अपना दिफा ना करे, अपने भाइयों से सिताया जाए और फिर वो मिस्र जाए। दूसरे सलातीन छठे बाब में दौथन में जब शाम की फौज आई तो खुदा ने अलीशा नबी का दिफा किया। खुदा ने अलीशा के आसपास पहाड़ों को भर दिया था और उसे बचाया। मैं कहना चाहता हूं कि दौतन में खुदा बचा सकता है, और यह भी हो सकता है कि खुदा अपने बच्चों को आजमाना चाहता हो। बचाए जाने और इजाजत देने का मामला, इसके बारे में बताइए, क्योंकि बहुत से ईमानदार इस मामले में ठोकर खाते हैं। किसी ने कहा कि खुदा का इकलौता बेटा गुनाह के बगैर आया। जाहिर है कि वो मसीह था, लेकिन दर्द के बगैर कोई भी बेटा नहीं बन सकता, और मसीह ने दुख उठाए थे, यूसुफ ने भी तकलीफें उठाईं, और इसी तरह सब ईमानदार भी उठाते हैं। यहाँ यूसुफ खुदा की दरसगाह में दाखिल हुआ और किसी ने कहा, जो मुझे बहुत ही अच्छी बात लगती है, कि खुदा ने यूसुफ को बगैर कबा के कबूल किया। मतलब खुदा ने यूसुफ को उसकी कबा के बगैर कबूल किया, क्योंकि खुदा उससे सच में बहुत ज्यादा प्यार करता और उसे अपना महबूब जानता था, और वो चाहता था कि यूसुफ को वो एक बादशाहों का लिबास पहनाए। खुदा यूसुफ को अजमत देना चाहता था, मगर जरूर था कि पहले वो तकलीफ उठाए, और यही खुदा का रास्ता है। बस लिखा है, दर्द में से गुजर कर हम उसके जलाल तक पहुंचते हैं। सही। अपने भाइयों की यूसुफ को मारने की कोशिशों के बारे में रोबन का रवैया मुख्तलिफ था। लिखा है, तब रोबन ने यह सुनकर उसे उनके हाथों से बचाया और कहा, हम उसकी जान न लें। रोबन ने यूसुफ को बचाने की कोशिश की। आप इसके बारे में क्या कहेंगे? दर हकीकत हम इसमें यसाया के 53 बाब की एक आयत को वाज़े तौर पर देखते हैं। हम सब भेड़ों की मानिंद बिखर गए हैं, और हम में से हर एक अपनी अपनी राह को फिरा। मेरा मतलब है कि हम एक ही तरह की बुराइयां नहीं करते, हर कोई अपनी अपने तरीके से बुराई करता है। 35वें बाब में हम रोबिन को परेशान हाल देखते हैं। वो अपने बाप के बिस्तर पर पड़ा है। ये कैसा अलमिया है। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारे सुनने वालों से गुजारिश है कि मुझे इस बात से मुबर्रा कर दें, लेकिन वो शमाउन और लावी की तरह तुंद नहीं था। शमाउन और लावी ने एक शहर का मुकाबला किया और उस पूरे शहर को उन दोनों ने ही लूट लिया। ये आतिश मिजाज थे। रोबन नापाकी की खुसूसियात का मालिक था। रोबन और लावी आतिशी मिजाज रखते थे। यहूदा दौलत को प्यार करने की खसूसियत रखता था, और सबका अपना अपना ही तरीका था। लेकिन हम सब ने ही सरकशी की, और हम सब भेड़ों की तरह ही भटक गए। उन्होंने यूसुफ को कुएं में फेंक दिया। उसके बाद वो खाने के लिए वहां बैठे, जबकि यूसुफ कुएं में था। इससे हमें क्या याद आता है? ये सब हमें उस भयानक वाक्य की याद दिलाता है जब सरदार काहिन पिलातुस के पास अंदर जाना नहीं चाहता, क्योंकि घर पर बर्रा ज़बा किया गया है और वो उसे खाना चाहता है। लेकिन यहाँ मसीह सलीब पर लटक कर हमें निजात देने जा रहा है, और मसीह यीशु ने अपने आप को सलीब पर दिया और हम सब के लिए हकीकी फसा को तैयार किया। लेकिन अफसोस की बात है कि आज की दुनिया में हम सब ही अपने अपने गुनाहों की दलदल में फंसे हुए हैं। ठीक है। उन्होंने एक काफला देखा और उसे उनके हाथ बेच दिया, और उस काफले ने यूसुफ की कीमत अदा की और उसे साथ ले गए और चांदी के 20 मिस्काल अदा किए। ये क्या याद दिलाता है? यहाँ हम यहूदा को देखते हैं जिसने यूसुफ को 20 मिस्काल के इव्ज बेच दिया था, और फिर बाद में हम यहूदा को देखते हैं जिसने यीशु मसीह को चांदी के 30 सिक्कों की खातिर बेच दिया। लेकिन यहाँ यूसुफ के साथ कुछ हुआ था जिसका जिक्र हमें यहाँ पर नहीं मिलता, जिसे हम बाद में देखेंगे। लिखा है कि जब उसने हमारी मिन्नत की तो हमने देखा कि उसकी जान कैसी मुसीबत में फंसी हुई है, तो हमने उसकी बात सुनी और उसकी मदद की। दर हकीकत यूसुफ के बदकार भाई इस मामले को नहीं भूले थे, और जब उन्हें कैद में डाला गया तो उन्हें सब कुछ याद आ गया। यहाँ पर मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारे बादशाह खुदावंद यीशु मसीह को उस वक्त कितनी तकलीफ हुई होगी जब उसने अपने बाप से कहा, ऐ बाप, हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, लेकिन मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। हम देखते हैं कि 31वीं आयत से याकूब की एक नई फसल का आगाज होता है। फिर उन्होंने यूसुफ की कबा लेकर और एक बकरा ज़िबा करके उसे खून में तर किया, और उन्होंने उस बू कलमून कबा को बिछवा दिया। सो वो उसे उसके बाप के पास ले आए और कहा कि हमको ये चीज मिली, अब तू पहचान कि ये तेरे बेटे की कबा है या नहीं।
اور اس نے اسے پہچان لیا اور کہا یہ تو میرے بیٹے کی کبا ہے، کوئی برا درندہ اسے کھا گیا ہے۔ یوسف بے شک پھاڑا گیا۔ تب یعقوب نے اپنا پیراہن چاک کیا اور ٹاٹ اپنی کمر سے لپیٹا اور بہت دنوں تک اپنے بیٹے کے لیے ماتم کرتا رہا، اور اس کے سب بیٹے بیٹیاں اسے تسلی دینے جاتے تھے پر اسے تسلی نہ ہوتی تھی۔ وہ یہی کہتا رہا کہ میں تو ماتم کرتا ہوا قبر میں ہی اپنے بیٹے سے جا ملوں گا۔ سو اس کا باپ اس کے لیے روتا رہا۔ لہٰذا اس حصے میں ہم کیا دیکھتے ہیں؟ اس سے پہلے کہ میں فضل پر بات کروں، میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب یعقوب نے اپنے بھائی عیسو سے ملنے کا فیصلہ کیا اور جب وہ اس کی طرف جا رہا تھا تو اس نے اپنی فوجوں کو تقسیم کیا اور اس نے آخر میں یوسف کو رکھا، اور راخل پہلی تھی جس نے وفات پالی، اور یوسف نے اپنی زندگی میں ہی اپنے باپ کو کھو دیا۔ چھوڑنے کے معاملے میں بہترین بات یہ ہے کہ آپ اپنا سب کچھ خدا پر لاد دیتے ہیں اور اپنی پریشانیاں خدا کو دے دیتے ہیں، کیونکہ وہ ہماری سب پریشانیوں کو دور کرتا ہے اور وہی اس قابل ہے کہ ہمیں چھڑا اور بچا سکے۔ اور فضل ایک ایسی چیز ہے جس کے بارے میں ہمیں آگاہی ہونی چاہیے۔ خدا کو ٹھٹھوں میں اڑایا نہیں جا سکتا، کیونکہ آدمی جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے۔ اور 27ویں باب میں 2 بکروں کے ساتھ تم نے اپنے باپ کو دھوکہ دیا، اچھا تمہیں اس کی قیمت ادا کرنی چاہیے۔ اس نے کہا خدا میں نے اس کی قیمت ادا اپنے ماموں کے گھر میں کر دی تھی۔ خدا کا فضل ہمیشہ قائم رہتا ہے۔ میری بڑی خواہش ہے کہ ہم گناہ پر ایک بہت طویل گفتگو کر سکیں، اور میری دلی خواہش ہے کہ ہم اس پر ایک پروگرام بھی کریں جس میں ہم اپنے ناظرین کو یہ بتا سکیں کہ آپ گناہ سے باز رہیں۔ اور جیسا کہ آپ نے ابھی ذکر کیا ہے کہ عبیدیہ کے الفاظ ہیں کہ جیسا تو نے کیا ہے ویسا ہی تیرے ساتھ کیا جائے گا اور تیرا گناہ تیرے سر پر آئے گا۔ شکریہ بھائی یوسف۔ آئے مہمانوں سے رائے جانتے ہیں۔ لہٰذا آج ہم نے یوسف کے کردار سے کیا سیکھا؟ یہ جاننا خوبصورت بات ہے کہ بائبل اپنے تمام حصوں میں مسیح کے بارے میں بات کرتی ہے۔ یوسف مسیح کی ایک واضح علامت ہے۔ در حقیقت یوسف کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہ وہ روشنی تھا جس نے اپنے بھائیوں کو بدعنوانی کو ظاہر کر دیا۔ یعقوب کے 12 بیٹے تھے، لیکن ان میں سے صرف ایک روشنی کی مانند تھا۔ تاہم یوسف انسان تھا جو خدا کو جانتا اور خدا کے ساتھ تعلق رکھتا تھا، لیکن جو کچھ اس کے بیٹوں نے اس سے دیکھا وہ انہیں وراثت میں ملا۔ اس لیے ایماندار ہوتے ہوئے ہم اس بات کی ضمانت نہیں دیتے کہ آنے والی نسلیں نیک ہوں گی، لیکن اہم بات وہ ہے جو وہ ہم سے دیکھتے ہیں، اور یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ میں نے سیکھا کہ دکھ تکلیف ایماندار کی زندگی کے لیے لازمی ہے، اور یہ خدا کی درسگاہ ہے اور اس میں سب سے پہلے تکلیف آتی ہے۔ ٹھیک ہے، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف خدا آپ کا بھی برکت شکریہ۔ عزیز ناظرین، یوسف اپنے بھائیوں کو دیکھنے سکم میں آیا، جس کا مطلب ہے طاقت اور کندھا، اور اس نے اپنے بھائیوں کو سکم میں نہ پایا، وہ دور جا چکے تھے۔ اور مسیح آیا، پر افسوس کے تمام انسانیت کمزوری کی حالت میں تھی، اور بائبل کہتی ہے کہ کیونکہ جب ہم کمزوری میں تھے ہم سکم میں نہیں تھے۔ ہم بے بس تھے کیونکہ ہم ابھی تک کمزور تھے اور خود کو بچانے کے قابل نہ تھے۔ مسیح عین وقت پر بے دینوں کے لیے موا، پر وہ آپ کو بھی ابدی زندگی دے سکتا ہے۔ وہ آپ کو بچا سکتا ہے، آپ کے گناہ معاف کر سکتا ہے، وہ آپ کو ناپاکی سے پاک کرتا ہے۔ بس خود کو نجات دہندہ پر چھوڑ دیں۔ ان الفاظ کے ساتھ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔